व्यूअर्स, वेलकम बैक। गुड हेल्दी मॉर्निंग। हम बात कर रहे हैं निमोनिया पे और सर अभी हम बड़े ही खतरनाक उन चीज़ों पे बात करते हैं। खतरनाक इसलिए कह रही हूँ कि वो चीज़ें हम फॉलो करते हैं और फिर हम अपने आप को नुकसान पहुँचाते हैं दवाइयाँ ना खा के, क्योंकि उनसे तबीयत भारी होती है, अजीब होता है और हम लोग को लगता है कि दवाइयाँ हैवी हैं तो वो गर्म हैं तो वो पता नहीं क्या है। ऐसा कुछ नहीं होता। दूसरा सर, मैं आपसे ये पूछना चाहती थी कि इनिशियली क्या चीज़ होगी जो पेशेंट कहेगा कि नहीं ये खाली बलगम है, थोड़ी सी इरिटेशन है या मेरा फ्लू जो है वो थोड़ा सा वो कर गया है, तो वो इग्नोर करता जाए जब तक और एक्चुअली में उसको निमोनिया हो चुका था लेकिन उसको पता नहीं चला वो सब। क्योंकि देखिए ना, हमने बात की फीवर की, हमने बात की बलगम बनने की, हमने बात की अब तबीयत अजीब सी होने की, जैसे फ्लू भी साथ में होता है तो वो लगता है जैसे फ्लू है और सिवियर हो गया और हम लोग नहीं डिफ्रेंशिएट कर पाते कि ये जी निमोनिया की तरफ जा चुका है। देखिए, हकीकत ये है कि बाज़ औक़ात हम एज अ डॉक्टर भी ये डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते कि ये सिंपल है। ख़ुसूसन अगर किसी आदमी को तेज़ बुखार हो रहा है, हम सीने का मुआयना करते हैं, उसको सुनते हैं स्टेथोस्कोप लगा के, जिसे हम टूटी कहते हैं, उससे अंदर से वो आवाज़ आती है अगर उसमें से कोई आवाज़ें आ रही हैं जो कि नॉर्मल आवाज़ें तो बहुत आ रही होती है, वो दिल से आ रही होती वो दिल की आवाज़ें और होती हैं, लेकिन जब फेफड़ा बोलने लगे ना तो फिर एक्सरे कराना मस्ट है और एक्सरे हमें कंफर्म करता है कि वाकई में ये केस नमूनिया का है, यानी ये सिंपल नज़ला ज़ुकाम से बिगड़ के अब नमूनिया बन चुका है। चेस्ट एक्सरे में कितने अरसे में ऑब्वियस हो जाएगा? देखिए, ये डिपेंड करता है कि किस किस्म का नमूनिया है। जैसे हमने बताया जो कि स्ट्रेप्टोकोकल नमूनिया है तो घंटों में आपका चेस्ट एक्सरे जो बिगड़ सकता है। मसलन हमने देखा केसेस का एक दिन का पहले का एक्सरे बिल्कुल नॉर्मल है, बल्कि मैं तो बताऊंगा कि 12 घंटे के अंदर अंदर जो 12 घंटे पहले एक्सरे लिया गया ये सोच के कि शायद कहीं इसको नमूनिया ना हो, वो बिल्कुल नॉर्मल था और 12 घंटे के बाद लिया गया तो देयर वाज फुल फ्लोरिश नमोनिक पैचेस नज़र आ रहे हैं। तो उस नमूनिया, कुछ नमूनिया जो होते हैं जो बड़ी तेज़ी से फैलते हैं और बड़ी तेज़ी से बिगड़ते हैं, तो उन नमूनियाज़ में ये चीज़ जो है आवर्स में हो सकती है। लेकिन याद रखिएगा कि नाजरीन को अगर किसी को सिर्फ देखिए, जिनको नज़ला ज़ुकाम रहता है, जिनको एलर्जी रहती है, उनको अपना अंदाज़ा होता है कि ये सिंपल एलर्जी है, छींकें आ रही हैं, नज़ला बह रहा है, हल्की सी खांसी हो रही है, कभी कभी सर में दर्द हो गया, हल्का बुखार भी हो गया, तो उन्हें खुद अंदाज़ा होता है कि ये चीज़ जो है नहीं है। कभी ज़्यादा हो जाता है तो चेस्ट भारी भी होता है। लेकिन अगर ये वाकई में चेस्ट भारी होने लगे, सांस लेने में दुश्वारी हो रही हो, बुखार तेज़ हो गया है, तो फिर आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, फिर डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। बुखार होना साथ में बहुत ज़रूरी है। जी, बुखार अमूमन जो है, सिर्फ कंजेशन सी फील हो रही हो लेकिन बुखार ना हो तो देखिए, अब वो कुछ लोग होते हैं जिनकी इम्यूनिटी बिल्कुल कमज़ोर होती है। मसलन सर इस पे हम अभी बात करते हैं, हमारे पास एक कॉल मौजूद है, अटेंड करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जी, गुड हेल्दी मॉर्निंग। कौन बात कर रहे हैं? थैंक यू वेरी मच आपको भी। ये डॉक्टर राफिया, ये मुझे ये पता करना था, मैंने टीवी जरा लेट ऑन किया है चले कि ये नमूनिया जो है ये किस वजह से होता है? ओहो, हम अभी तो हो सकता है शुरू में इन्होंने बताया हो, वैसे तो बहुत अच्छा बता रहे हैं। एक बात तो बताइए, अपना नाम तो बताइए। राजा सदीक फ्रॉम पिंडी। फ्रॉम पिंडी, ठीक है जी राजा साहब, हम इस पे थोड़ा सी दोबारा बात कर लेते हैं। सर वो राजा साहब ने बिल्कुल सही कहा कि हमने शुरू में ही बता दिया था कि किसी भी वायरस, किसी भी बैक्टीरिया, फंगस से आपको नमूनिया, सही है, सब हम इनहेल करके लेते हैं जी बिल्कुल, अमूमन जो होता है बहुत कम ऐसे नमूनिया खाने से तो नहीं जाएगा वहाँ तक। नहीं, खाने से जैसे हमने कहा था कि बाज़ लोगों का जैसे तेज़ाबियत रहती है या रात को सोते सोते खाना जो है वो हलक में आ जाता है, वो भी एक वजह हो सकती है। जिन लोगों को बहुत खट्टी डकारें आना, बिल्कुल आपने सही कहा। इन लोगों को बाज़ औक़ात नमूनिया इसकी वजह से भी होता है कि उनकी क़ुव्वत मदाफ़ियत कम हो जाती है। जिन लोगों को नज़ला ज़ुकाम रहता है, पोस्ट नेज़ल ड्रिप रहती है, उनको भी नमूनिया हो सकता है। तो कहने का मकसद ये है कि किसी भी बैक्टीरिया, किसी भी वायरस, फंगस से हो सकता है, लेकिन इसमें सबसे कॉमन जो है वो वायरसेस हैं और स्ट्रेप्टोकोकल नमूनिया एक बैक्टीरिया, एक जरासीम में है, जिससे ये सबसे ज़्यादा कॉमन होता है। ओके, ऑलराइट। GERD भी एक सिचुएशन है जी, गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लेक्स वाली, वही जो आपने कहा खट्टी डकार आ गई जी, वाली खट्टी डकार। ठीक है, ये कॉजेज हो गए जी। कमिंग बैक टू व्हाट वी वर टॉकिंग अबाउट कि सर अगर बुखार ना हो और सिर्फ कंजेशन हो, जी अमूमन ऐसा नमूनिया नहीं होता है, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि बहुत सीवियरली इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज हों। मसलन कोई आदमी है जो कि कैंसर का मरीज़ है, कैंसर की दवाएं ले रहा है, जिसको हम कीमोथेरेपी कहते हैं, इन लोगों में बाज़ औक़ात पूरी प्रॉपर अलामात नहीं आती हैं। इसी तरह से बहुत छोटे बच्चों में सिर्फ सांस तेज़ चल रहा होगा, पसली चलना, अमूमन उसको हम दमे की अलामत कहते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात बैठे बैठे किसी आदमी को जिसको दमा नहीं था उसका एकदम सांस चढ़ने लगेगा।
تو بچوں میں اور بہت بوڑھے حضرات میں جو 70-75 سال سے اوپر ہوں تو ان میں کلاسیکل ہم سمٹمز نہیں دیکھتے ہیں. بعض اوقات کلاسیکل سائنس بھی نہیں ہوتے. مثلا ایسے بھی ہوتے ہیں کچھ لوگ جن کو کہ اگر لوور لوب کا یعنی کہ پھیپھڑے کے نچلے حصے کا نمونیا ہو نا تو انہیں پیٹ میں درد کی شکایت ہوگی. مثلا وہ ایکیوٹ ایبڈومن کے ساتھ آ سکتے ہیں. تو یاد رکھیے گا کہ اگر سیویئر پیٹ میں درد کی کوئی شکایت نہ ہو. بعض لوگوں کو چیسٹ پین ایسا ہوگا کہ جو سانس لینے سے بڑھ رہا ہے, جسے ہم پلورٹک ٹائپ آف چیسٹ پین کہتے ہیں, یعنی جیسے ہی سانس لیتے ہیں, کھانسی کرتے ہیں, چھینکتے ہیں تو ایک دم شدید درد ہوتا ہے. اب یہ مسکولر پین بھی ہو سکتا ہے, یہ نمونیا کی وجہ سے ہو سکتا ہے. مسکولر پین میں عموماً بخار نہیں ہوگا, لیکن اگر یہ بخار کے ساتھ علامت ہے تو یقیناً اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کیجیے, رجوع کیجیے. اچھا, جب ہمارا فلو کمپلیکیٹ ہو جاتا ہے ان سینس کہ فلو بھی کنجیشن کی فارم میں ہماری چیسٹ میں ہوتا ہے, تو تب بھی جب ہم سانس لیتے ہیں تو یہاں درد ہوتا ہے, لیکن دیٹس ناٹ ایکچولی نمونیا. نہیں, دیٹس ناٹ ایکچولی. عموماً جو نمونیا کا درد فلو میں اینٹی بایوٹک دیتے ہیں سر؟ نہیں, فلو میں اینٹی بایوٹک دینے کی ضرورت نہیں ہمارے ہے. یہاں تو فوراً فلو ہوا نہیں اینٹی بایوٹک ساتھ میں. ہاں دیکھیے, کمپلیکیٹ نہ ہو جائے نا, دیکھیے اس کی وجہ کچھ تھوڑا سا ڈاکٹروں کی بھی اور کچھ سسٹم کی. اگین ہم کہیں گے کہ ہمارے پاس ایک مریض آتا ہے, ہمیں ہمیشہ یہ شبہ ہوتا ہے کہ اگر یہ بگڑا تو شاید وہ ہمارے پاس رجوع نہ کرے. تو بعض تو وجوہات یہ ہوتی ہیں, بعض یہ علامتیں ہوتی ہیں, ارلی علامتیں, کہ اگر اس کو بخار شروع ہو گیا ہے, بلغم اس کا جو ہے کوانٹٹی میں بڑھ گیا ہے, اس کا رنگ چینج ہو گیا ہے, پیلا ہو گیا ہے یا گرین ہونا شروع ہو گیا ہے, تو یہ بھی بعض اوقات انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ یہ نمونیا یعنی وائرل انفیکشن جو ہے, فلو جو ہے وہ بگڑ رہا ہے انٹو این انفیکشن. نمونیا نہ ہو لیکن انفیکشن ڈیولپ ہو رہا ہے, تو وہاں پر بھی پھر اینٹی بایوٹک اس صورت میں دینی پڑتی ہے. لیکن اگین میں کہوں گا نہ مریض خود نے, ہمارے ہاں تو مریض جا کے خود ہی کھا لیتے ہیں, نہ دوا بازار سے خریدی اینٹی بایوٹک. بتائیں نام بتائیں, لاسٹ ٹائم بھی لاسٹ سیزن میں بھی یہی لی تھی. ٹھیک ہے نا. تو عموماً اینٹی بایوٹک بغیر ڈاکٹر کے پرسکرپشن کے ملنی ہی نہیں چاہیے. اسی وجہ سے ہمارے یہاں بہت زیادہ مس یوز ہے اینٹی بایوٹک کا. اور میں سمجھتا ہوں دوسرا ایک پرابلم جو ہوتا ہے وہ یہی کہ جی چند دن لے لی اس کے بعد چھوڑ دی, تو وہ بھی نقصان دہ ثابت ہوتا ہے. پھر انڈر ڈوز ہوتی ہے. اب انہیں نہیں پتا کہ جی مجھے 250 لینی ہے, 500 لینی ہے, 775 لینی ہے, کتنی لینی ہے اینٹی بایوٹک, وہ بھی صحیح نہیں ہے. اپنی دکان سے جا کے خرید لی اور لے لی. تو یہ سارے مسئلے مسائل کا سبب بنتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر مجھے معلوم ہے کہ ڈاکٹروں کی فیسیں دینی پڑتی ہیں, یہ کچھ ہوتا ہے, بہت سارے لوگ ہمارے افورڈ نہیں کر سکتے, تو یہ مسئلے مسائل تو بٹ دا پوائنٹ از نا, دیکھیں میں یہ کہتی ہوں ہم اتنے زیادہ پیسے ادھر ادھر کی چیزوں میں اسپینڈ کرتے ہیں. بھائی 700-800 کی مووی دیکھاتے ہیں, باہر کھانا کھاتے ہیں, ہزاروں میں بل بناتے ہیں, ڈاکٹر کی فیس دیتے ہوئے کہ اتنی ہماری وہ نکل رہی ہوتی ہے. بات یہ کہ ہم اس بجٹ کو کبھی رکھتے ہی نہیں ہیں اپنے کہ ہم بیمار ہوں گے. میڈیسن کا بجٹ ہی نہیں ہے, جو بجٹنگ میں وہ کالم ہی نہیں ہے. کالم ہی نہیں ہے, بالکل. ہاں, ہر چیز کا کالم موجود ہے. مثلاً یہ شادی بیاہ میں اتنا فضول خرچی کریں گے, کوئی عقیقہ ہو رہا ہے اس میں کریں گے, وہ مسلینیس میں چلا جاتا ہے اگر کوئی میڈیسن ہاں اس میں ہمیں شاید برا نہیں لگتا, لیکن ڈاکٹر کی فیس بری لگتی ہے, یہ دوا میں خرچ کرنا برا لگتا ہے. ایک نیچرل ٹینڈنسی ہے, اسی لیے کہتے ہیں کہ انشورنس ہونی چاہیے, ہیلتھ انشورنس ہونی چاہیے, تاکہ مجبوراً آپ ہر مہینے دے دیا کریں, اور جب کبھی اللہ نہ کرے آپ کو ضرورت پڑ رہی ہے تو پھر آپ کی بوجھ جیب پہ ایک دم سڈنلی بوجھ نہ آئے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, ٹائم بالکل ختم ہوتا جا رہا ہے, تو تھینک یو سو مچ فار کمنگ. بہت مزہ آیا ڈاکٹر صاحب کے ساتھ بات کرنے میں. انہوں نے جتنے آرام سے, پیار سے اور سمپل کر کے, سب سے اچھی بات ہے سمپل کر کے ہم لوگ کو نمونیا کے بارے میں بتایا, اور سب سے امپورٹنٹ چیز انہوں نے وہ گرم چیزوں, گرم دوائیوں کے بارے میں بتایا. وہ ہو دیٹ واز دا بیسٹ تھنگ اباؤٹ ٹوڈے. تھینک یو ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ آپ کا. اچھا جی ویورز, ہمارا جو وقت ہو چکا ہے بیسٹ 5 کے سیگمنٹ کا ہو چکا ہے. میں پول کا ریپیٹ کرتی چلو. ہمارا پول کا سوال ہے کہ کیا جائز کام کے لیے رشوت دینا صحیح ہے یا غلط؟ اس کا آنسر آپ لوگ ہمیں کریں گے. چھوٹا سا بریک ہے, ابھی واپس آتے ہیں.